बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। रो रो कर मेरे आंसू खुश्क हो चुके थे। मैं सोच भी नहीं सकती थी कि एक दिन मेरी जवानी जेल की इन तारीक काल कोठरियों की नज़र हो जाएगी। ज़िंदगी इंसान को कहाँ से कहाँ ले आती है। मैं जेल में क्यों जा रही हूँ, ये बात तो मैं आपको बाद में बताऊँगी। मेरा जुर्म क्या है जिसने मुझे 27 साल की उम्र में जेल में पहुँचा दिया। लेकिन फ़िलहाल मैं आपको जेल के अंदर की कहानी सुनाना चाहती हूँ, जो भयानक, दिल दहला देने वाली और इंसान की रूह खींचने वाली कहानी है। जेल में दाखिल होते ही मेरे सर पर एक बड़ा सा बोझ आन गिरा था, जो शायद यहाँ के हालात की वजह से था। मैंने इस जेल के बारे में बहुत ख़तरनाक और भयानक बातें सुन रखी थीं, मगर मैं ये नहीं जानती थी कि मेरे साथ भी वो सब कुछ हो जाएगा जिसका शिकार यहाँ की 300 औरतें इससे पहले हो चुकी थीं। लेकिन कोई एक ऐसा होता है जिसकी वजह से जुल्म की वो दास्तान ख़त्म हो जाती है, और मैं भी उन्हीं लोगों, उन्हीं औरतों में से एक हूँ जिन्होंने जेल में होने का सदेबाप किया था। वो मेरे लिए क़यामत की रात थी, जब मैं जेल की काल कोठरी में बैठी अपने मुक़द्दर को कोस रही थी कि मुझे बाहर भारी कदमों के चलने की आवाज़ सुनाई दी। मेरे तो रोए रोए में जैसे एक खौफ की लहर दौड़ गई थी। मैं नहीं जानती थी कि आने वाला शख्स कौन है। कदमों की आवाज़ इस कदर भारी थी कि जैसे हर कदम मेरे दिल पर पड़ रहा था। मैंने अपनी आंखें बंद कर लीं। तभी वहाँ से चलकर आने वाला शख्स सलाखों के पीछे आकर खड़ा हुआ और अपना सर वहाँ पर रखकर बोला, लड़की जल्दी से बाहर आ जाओ, तुम्हारा वक्त आ गया है। उस आदमी की खौफनाक और भयानक आवाज़ सुनकर मैं उठ खड़ी हुई थी, किसी रोबोट की मानिद, क्योंकि मैं जानती थी कि यहाँ पर हुक्म न मानने की सज़ा सिर्फ़ और सिर्फ तशद्दुद की ज़ुबान में दी जाती है। इन लोगों ने अगर मुझे मारना पीटना शुरू कर दिया तो मैं कहाँ जाऊँगी। मैं तो इतनी ताकतवर भी नहीं थी, और फिर वैसे भी मैं 2 बच्चों की माँ थी। एक औरत में इतनी हिम्मत कहाँ होती है, बच्चों की माँ थी। एक औरत में इतनी हिम्मत कहाँ होती है कि जेल के तशद्दुद और जुल्म का मुकाबला कर सके। मैं परेशान हो गई थी। मैंने सोचा था कि यहाँ जो मुझसे पूछा जाएगा मैं सच सच बता दूंगी, किसी से कोई बहस नहीं करूंगी, अपनी सफाई पेश नहीं करूंगी। मैं उठकर खड़ी हो गई। मैंने सामने मौजूद आदमी को देखा तो उसके सर के बाल कंधों तक आ रहे थे, आंखों में अजीब सी लाली थी और चेहरे पर इतनी वहशत कि देखकर अंदाज़ा हो रहा था कि वो आदमी जेल के स्टाफ का नहीं है, बल्कि वो तो कहीं बाहर से आया कोई चरसी भंगी है। मैं उसे देखती ही रह गई थी। एक लम्हे के लिए मेरे दिल में ख्याल आया कि ये तो मुझे कोई और आदमी मालूम होता है, क्योंकि जेल का स्टाफ ऐसे कपड़ों में तो नहीं आता। वैसे भी ये औरतों की जेल थी। इस जेल में तो सिर्फ औरतें इंस्पेक्टर थीं, एक मर्द का क्या काम। मैंने देखा जेल का सेल अंदर से भी बंद था और बाहर से भी, मगर वो आदमी मुझे उकसा रहा। एक बार फिर उसकी तरफ देखा तो वो गरज कर बोला, ए लड़की, तुम्हें मेरी बात समझ नहीं आ रही? जल्दी से बाहर आ जाओ, आज तुम्हारी बारी है। किस चीज़ की बारी है? मैंने हिम्मत करके आहिस्ता आवाज़ में लरजते लहजे के साथ उससे पूछा, तो वो मुझे गुस्से से घूरने लगा। बाहर आती हो या फिर मैं तुम्हारा बंदोबस्त करूं? क्या बंदोबस्त करोगे तुम? यकदम मेरे अंदर एक हिम्मत आ गई थी कि जब जेल में आ ही गई हूँ, जब मुकद्दर मेरा लोगों से पिटना ही है और मैंने तशद्दुद भी बर्दाश्त करना है, तो फिर मैं अपनी अज़मत के लिए, अपने वक़ार के लिए क्यों ना उठ खड़ी हूँ। मैंने उस आदमी से सवाल किया तो वो गुस्से से कांपने लगा। शर्म नहीं आती तुझे? मेरे साथ बहस करती है? मैं अभी तेरा इलाज करता हूँ। ये कहकर वो अपने लंबे गहरे भारी कदम उठाता वहाँ से चल दिया। मेरा दिल बुरी तरह कांप रहा था। ये आदमी तो जेल का लग ही नहीं रहा था, फिर मुझे क्यों बाहर आने पर इसरार कर रहा था। मुझे बड़ी परेशानी हो रही थी। थोड़ी देर के बाद उस आदमी के कदमों की आवाज़ दोबारा मेरे कानों में पड़ी तो मेरा दिल कांपने लगा। वो मुझे कहाँ लेकर जाएगा, मैं दिल में सोचने लगी। आंखों से आंसू बह बह कर मेरे गालों को तर कर रहे थे। मेरा रोना ख़त्म नहीं हो रहा था कि तभी उस आदमी ने मेरे सेल के साथ वाले सेल का दरवाज़ा खोला। मेरी जान आज शायद बच गई थी। मैंने देखा वो दूसरे सेल में मौजूद औरत को बाहर आने का कह रहा था। उसके पास तो सेल की चाबी भी थी, जबकि इससे पहले वो मेरे पास आया था। वो औरत बिल्कुल मेरे साथ वाले सेल में मौजूद थी। मैंने खुदा का शुक्र अदा किया कि मेरी जान बच गई। वो औरत बुरी तरह से रो रही थी। खुदा के लिए मुझे छोड़ दो, मेरे छोटे छोटे बच्चे हैं, मेरे साथ ऐसा मत करो, मैं बर्बाद हो जाऊंगी।
میں نے تو ایسا کوئی جرم بھی نہیں کیا جس کی سزا مجھے اتنی بھیانک دی جائے گی۔ میں نے دیکھا وہ عورت چلا رہی تھی مگر رہی تھیں۔ 2 لیڈی انسپیکٹرز اس عورت کے ساتھ تھیں جو اسے بری طرح گھسیٹتے ہوئے اس آدمی کے حوالے کر رہی تھیں۔ اس آدمی نے شیطانی مسکراہٹ کے ساتھ میرے سیل کی طرف دیکھا اور بولا، کب تک بچے گی یہ؟ میں اسے بھی لے کر جاؤں گا اور اس کا تو ہمیں فائدہ بھی بے حساب ہوگا۔ یہ جوان خوبصورت اور باہمت لگتی ہے۔ اس بوڑھے کی بات سن کر مجھے اس پر گھن آنے لگی تھی۔ خود پر بھی رونا آ رہا تھا کہ میرا کیا بنے گا۔ اگر اس نے مجھے کوئی سزا دے دی تو میں زندگی بھر بھول نہیں پاؤں گی۔ بڑی مشکل سے میں اس کال کوٹری کی مصیبت کو برداشت کر پا رہی تھی۔ بہرحال اس عورت کے جانے کے بعد میں اس کے لیے دعائیں کرنے لگی، مگر انسان کب تک ایک چیز سے بچ سکتا ہے؟ جو اس کے مقدر میں لکھا ہو وہ اس کے سامنے آ کر ہی رہتا ہے۔ اگلی رات جو واقعہ ہوا وہ میرے لیے قیامت سے بھی بڑا تھا۔ اس آدمی نے آ کر میرے سیل کے باہر چلانا شروع کر دیا۔ وہ مجھے باہر بلا رہا تھا۔ جب میں نے کوئی جواب نہیں دیا تو اس نے چابی گھما کر تالے کو کھول دیا۔ میرا دل تیزی سے دھڑک رہا تھا، آنکھوں سے پانی نکلنے لگا۔ 2 لیڈی انسپیکٹرز میرے سامنے آ گئیں۔ انہوں نے مجھے بازو سے پکڑ کر گھسیٹنا شروع کر دیا۔ جاؤ، آج رات کے لیے تمہاری باری ہے۔ لیڈی انسپیکٹرز کے کہنے پر میں نے ان سے پوچھا کہ مجھے اس بوڑھے کے ساتھ کیوں بھیج رہے ہو، لیکن انہوں نے میری بات کا کوئی جواب نہیں دیا۔ کہنے لگیں کہ یہاں پر صرف ہماری مرضی چلتی ہے، ہم سے تم دشمنی پالو گی تو تمہارے لیے زندگی جہنم بنا دیں گے۔ اس بات میں کوئی شک نہیں تھا کہ وہ عورتیں ایسا کر بھی سکتی تھیں، مگر میرے لیے زندگی پہلے ہی بہت مشکل تھی۔ میں نے اللہ تعالیٰ سے دعا کرنا شروع کر دی کہ اللہ میری عزت محفوظ رکھنا، کیونکہ ایک عورت کے پاس اپنی عزت سے بڑھ کر ایسا کوئی اثاثہ نہیں ہوتا جس کے لیے وہ جان دینے پر تیار ہو جائے، اور میرے لیے بھی سب سے بڑھ کر میری عزت ہی تھی۔ میں روتی ہوئی اس آدمی کے ساتھ جانے لگی۔ باہر گیلری میں آ کر میری نظر ایک جانور پر پڑی جسے دیکھ پہلے ہی بہت خوفزدہ ہوتی تھی، لیکن آج یہ جانور میری آنکھوں کے سامنے تھا۔ بوڑھا اسے خود بھی ہانکنے لگا اور مجھے بھی گھسیٹ کر چلانے لگا۔ ایک تو میرے ذہن پر اس جانور کا خوف تھا اور دوسرا اس بوڑھے کے عجیب سے حلیے کا، جسے دیکھ کر کسی کو بھی بآسانی قرحت آ جائے۔ خیر میں اس کے ساتھ چلنے لگی کیونکہ فی الحال یہ میری مجبوری تھی۔ ان عورتوں نے مجھے بہت ڈرا دھمکا کر اس کے ساتھ بھیجا تھا۔ ہم لوگ جیل کی حدود سے تقریباً 10 منٹ کے بعد ہی نکل گئے تھے۔ جیل کی حدود ختم ہوئی تو مجھے جیل کے راستوں کا بھی علم ہو چکا تھا۔ اب ہم لوگ جس جگہ جا رہے تھے میرے لیے وہ ایک نامعلوم منزل تھی، کیونکہ میں آج سے پہلے کسی ایسی جگہ پر نہیں گئی تھی۔ اس جیل میں تو میری آنکھوں پر پٹی باندھ کر لایا گیا تھا، مگر رات کے اس اندھیرے میں جب میں جیل سے نکلی تو جیل کی ایک ایک دیوار، ایک ایک کونا مجھے یاد ہو چکا تھا۔ وہ میرے دل پر نقش ہو چکا تھا۔ میری یادداشت میں ہر چیز محفوظ ہو گئی تھی۔ میں دل ہی دل میں خوش بھی ہونے لگی کہ کل کو اگر مجھے یہاں سے بھاگنا پڑے تو میرے لیے بہت آسان ہو جائے گا، کیونکہ سیل کے پاس سے ایک ایسا راستہ گزر رہا تھا جس سے یہ آدمی مجھے لے کر آیا تھا، اور اب وہ راستہ مجھے یاد ہو چکا تھا۔ اس راستے کی نوعیت ایسی تھی جس سے صاف پتہ چلتا تھا کہ یہ راستہ ایک خفیہ راستہ ہے، اور اس سے یہ لوگ کسی کو گزرنے نہیں دیتے، ماں سوائے اس کے کہ کوئی بہت بڑی مجبوری ہو۔ ہم لوگ جیل کے احاطے سے نکلے تو اس آدمی نے میری طرف غور سے دیکھا اور بولا، لڑکی، راستے میں تمہیں شور کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ تم جتنا مرضی شور مچا لو، تم ایک جیل کی قیدی مجرمہ عورت ہو اور تمہیں چھڑانے کے لیے کوئی بھی نہیں آئے گا۔ میرے پاس بہت سارے ثبوت ہیں جس سے میں یہ ثابت کر سکتا ہوں کہ تم ایک مجرمہ ہو، اس لیے اگر تم خود بچانے کی کوشش کرو گی خود کو تو تم پھنس جاؤ گی۔ بہتر وہی ہے کہ تم جو کہا جائے وہی کرنا، اس سے ہو سکتا ہے تمہاری جان بچ بھی جائے، لیکن اگر تم میرے ساتھ چالاکی کرنے کی کوشش کرو گی تو پھر تم جیل کی سلاخوں کے پیچھے سے کبھی نکل نہیں پاؤ گی۔ اب تو مجھے اس آدمی کو دیکھ کر اتنا ڈر بھی نہیں لگ رہا تھا۔ میں نے ہاں میں سر ہلا دیا، وعدہ کیا کہ میں راستے میں کوئی شور نہیں مچاؤں گی۔ ہم لوگ پیدل ہی چلنے لگے۔ وہ جانور بھی ہمارے ساتھ تھا جسے دیکھ کر مجھے پہلے بہت خوف آ رہا تھا، اب وہ بھی مجھے اتنا برا نہیں لگ رہا تھا۔ چلتے چلتے وہ بوڑھا ایک گھر کے سامنے رکا۔ گھر تو بڑا عالیشان تھا۔ گھر کو دیکھ کر لگتا نہیں تھا کہ اس میں جانور بھی ہوں گے، مگر یہ آدمی تو جانوروں کا رسیا معلوم ہوتا تھا۔ گھر میں داخل ہوتے ہی اس نے جانور کو ہانکنا شروع کر دیا۔ گھر کے آخر میں ایک بڑا سا کمرہ تھا جو کہ تاریک معلوم ہوتا تھا۔ اندر سے کمرہ کافی کھلا اور کشادہ تھا۔
कमरे में एक बिस्तर बिछा हुआ था और साथ में एक खूंटी भी थी। मैंने उस कमरे को अजीब नज़र से देखा था और अजीब नज़र से देखती भी क्यों आंख नहीं ठहरती थी, लेकिन ये कमरा बिल्कुल अलग से बनाया गया था। इस कमरे को देखकर लगता था कि जैसे इसमें कभी कोई इंसान रहा ही नहीं है। मैं उस कमरे में मौजूद बिस्तर पर बैठ गई। कमरे का दरवाज़ा खुला, वही खबीस आदमी मेरे सामने आकर खड़ा हो गया। उसके चेहरे पर शातिराना मुस्कुराहट थी। देखो लड़की, मैं तुम्हें यहाँ बिला वजह नहीं लाया। अगर तुम मेरा मकसद मुकम्मल करवाने में कामयाब हो गई तो मैं तुम्हें नवाज दूंगा, तुम पर पैसे की बारिश कर दूंगा। ये देख रही हो ना, ये घर, ये आलीशान मकान और मेरे पास जितनी गाड़ियाँ हैं वो सब मेरी ही मेहनत की वजह से आई हैं। ये सब दौलत मेरी हासिल करदा है। मैं तुम्हारे लिए ज़िंदगी आसान कर दूंगा, लेकिन तुम्हें मेरे साथ ताउन करना होगा। किसी बात पर भी अगर तुमने ज़िद की तो मेरा पारा चढ़ जाता है और फिर मैं ऐसी औरत को बर्बाद करके रख देता हूँ। तुम्हारे ना ही बच्चे पैदा होंगे और ना तुम्हारी शादी होगी। अगर तुम कंवारी हो तो तुम बिना शादी के रह जाओगी, और अगर तुम शादीशुदा हो तो बे औलाद हो जाओगी। वो आदमी ऐसी बातें करके मुझे बहुत डरा रहा था। मुझे अपने छोटे बेटे जैद की याद आ रही थी। मेरी आंखों से आंसू निकलने लगे तो वो गिरज कर बोला, ज़्यादा ड्रामे करने की ज़रूरत नहीं है। तुमसे मैंने जितना कहा है तुम उतना ही करो। अब इस बिस्तर पर लेट जाओ और अपनी आंखें बंद रखना। इधर उधर देखने की या यहाँ से भागने की ज़रूरत नहीं है। तुम्हें जिसमें फ़ायदा है तुम वही करो, और मेरे साथ दुश्मनी करके तुम्हें सरासर नुकसान है। ये कहकर वो बाहर चला गया। उसने मुझे आंखों पर पट्टी बांधने का कहा और मैंने वैसा ही किया। अपनी आंखों पर एक काली सी बड़ी सी मोटी सी पट्टी बांध दी। अब मेरी आंखों के सामने मुकम्मल अंधेरा था। मुझे कमरे में सिर्फ आवाज़ें सुनाई दे रही थीं, कुछ नज़र नहीं आ रहा था। थोड़ी देर के बाद कमरे का दरवाज़ा खुला। अब अपने भारी कदमों की वजह से मेरे दिल में एक पहचान बना चुका था। उसने कमरे का दरवाज़ा खोला, साथ ही जानवर की आवाज़ ने मुझे मेरे कमरे में क्यों ला रहा है। एक घोड़े का इस कमरे में क्या काम? घोड़ा भी काले रंग का, जिसकी आंखों में देखकर लगता था कि वो कोई जानवर नहीं बल्कि एक शैतान है। मैं चुपचाप मुठ्ठियाँ भींचे वहाँ लेटी रही। उसने जानवर को खूंटी के साथ बांधा और फिर वहाँ से निकल गया। खौफ के मारे मेरा बुरा हाल था। मैं समझ सकती थी कि आज रात मुझे यहाँ नींद नहीं आएगी। ज़ाहिर है आपके साथ कमरे में एक जानवर बंधा हो और आप एक ऐसी जगह पर हों जिसे ना आपने पहले कभी देखा हो, न उसके बारे में सुना हो, तो आपको नींद कैसे आ सकती है। मैं आंखें बंद करने की कोशिश कर रही थी, दिल में दुआ कर रही थी कि बस जल्दी से सुबह हो जाए, ये वक्त गुजर जाए और मैं उसी काल कोठरी में जा पहुँचूँ। अब तो ये काल कोठरी भी मुझे जन्नत मालूम हो रही थी। थोड़ी देर के बाद कमरे का दरवाज़ा खुद से खुल गया और कमरे में एक अजीब सी बदबू फैल गई। वो बदबू इतनी अजीब थी कि मेरे दिमाग पर हावी होती गई और फिर थोड़ी ही देर के बाद मैं होशो हवास से बेगाना हो चुकी थी। उसके बाद मुझे नहीं मालूम कि क्या हुआ। जब मेरी आंख खुली तो शायद सुबह का वक्त हो चुका था। मैं बुरी तरह से हड़बड़ा कर उठ बैठी। सामने वहाँ पर वो जानवर मौजूद नहीं था। अब कमरा साफ सुथरा था। मुझे ये देखकर बड़ी हैरत हुई थी कि मैं उस कमरे में मौजूद ही नहीं थी। मैं ख़ुद को हैरत से देखने लगी। मैं एक नए कमरे में बैठी हुई थी। मुझे बहुत गुस्सा आ रहा था। मुझे याद आने लगा कि कमरे में फैली उस अजीब बदबू को सूंघते ही मेरा तो जहन काम करना छोड़ गया था। मुझे उस बूढ़े आदमी पर गुस्सा आ रहा था, मगर फिर कमरे का दरवाज़ा खुला और एक बहुत ही खूबसूरत बच्ची कमरे के अंदर दाखिल हुई। उसकी उम्र यही कोई 13 से 14 साल होगी। वो इस कदर खिलखिला रही थी कि उसे देखकर मुझे अपनी तो परेशानियां ही भूल गईं। बेटा, तुम कौन हो? मैंने उससे सवाल किया तो वो मेरे पास आकर बैठ गई। सो रहा था। रात पूरी एक जानवर के खूंटे के साथ बैठकर मेरे तो जैसे वजूद से बदबू के भभके उठ रहे थे। मुझे अपना बहुत बुरा लग रहा था। उस बच्ची ने मुझसे कहा कि आप यहीं पर बैठें, मैं आपके लिए खाना लेकर आती हूँ। अब जाकर गुस्ल खाने में नहाएं, खुद को पाक साफ कर लें। मैं आपके लिए खाना लेकर आती हूँ। वो लड़की अपने कमरे से जाकर खाना ले आई। तब तक मैं फ़्रेश होकर सामने मौजूद कुर्सी पर बैठ चुकी थी। उसने मेज़ पर खूबसूरत तरीन लजीज खाने चुन दिए। मैं वो खाने खाते हुए सोच रही थी कि कहीं मैं कोई ख्वाब तो नहीं देख रही। मैंने बहुत बार खुद को चुटकी काट कर देखा। यकीन माने कि उस बदबू वाले कमरे से इस खूबसूरत और नफीस कमरे में बैठकर मुझे अपना आप बहुत ही अजीब लग रहा था। ऐसा लगता था कि कोई
معجزہ ہوا ہے جو میں اس جگہ سے نکل کر یہاں آ بیٹھی ہوں۔ کیا ہوا ہے؟ آپ اتنی پریشان کیوں ہیں؟ اس لڑکی نے مجھ سے پوچھا۔ وہ بار بار مجھ سے سوال کر رہی تھی کہ آپ پریشان کیوں ہیں؟ اس لڑکی نے مجھ سے پوچھا۔ وہ بار بار مجھ سے سوال کر رہی تھی کہ آپ کون ہیں اور کہاں سے آئی ہیں؟ میں نے اس سے پوچھا کہ تم نے مجھے کب اور کیسے دیکھا؟ اس نے کہا کہ آپ تو اس کمرے میں سوئی ہوئی تھیں اور یہ میرا گھر ہے۔ میں اس گھر میں اپنے ماں باپ اور اپنے دادا جی کے ساتھ رہتی ہوں، لیکن میں نے آپ کو یہاں پہلی بار دیکھا۔ مجھے آپ میں دلچسپی ہو رہی تھی۔ مجھے ابا نے کہا تھا کہ جا کر آپ کا خیال کروں۔ تمہارے ابا کا نام کیا ہے؟ میں نے اس سے پوچھا تو اس نے اپنے باپ کا نام سربلند بتایا۔ سربلند نام ہے تمہارے باپ کا، ان کی عمر کیا ہے؟ وہ میرے سوال کا جواب دے نہیں پائی تھی کیونکہ اسے اپنے باپ کی عمر کا پتہ نہیں تھا۔ جو بھی باتیں وہ کر رہی تھی وہ تو صرف معصومیت میں ہی کر رہی تھی۔ میں نے اس سے بہت ساری باتیں کریدنے کی کوشش کی مگر اسے پتہ نہیں چلا۔ اتنے میں باہر سے قدموں کی آواز پھر سے آنے لگی، وہی بھاری قدم جو میرے لیے خوف و ہراس کی علامت بن چکے تھے۔ تبھی باہر بھاری قدم اور پولیس کی سائرن کی آواز آنے لگی۔ میں ڈر گئی تھی، میرا دل بری طرح کانپ رہا تھا۔ تبھی وہ بوڑھا اندر آیا۔ اس کا حلیہ بالکل ویسا ہی تھا جیسا میں نے اسے اسی جیل میں دیکھا تھا۔ وہ بچی جو وہاں بیٹھی تھی بوڑھے کو دیکھ کر خود بھی ڈر گئی تھی مگر ایک طرف ہو کر نظریں جھکائے خود کو سمیٹے بیٹھ گئی۔ اس کے منہ سے بھی ایک لفظ نہیں نکل رہا تھا۔ تم نے تو مجھے خوش کر دیا، میرا مقصد پورا ہو گیا، تمہیں پولیس واپس لینے کے لیے آئی ہے، لیکن تم فکر نہیں کرو، میں تمہیں وہاں سے آزاد کروا کر رہوں گا۔ تم میرے لیے بہت خوش قسمت ثابت ہوئی ہو۔ یہ کہہ کر وہ وہاں سے چلا گیا۔ اتنے میں پولیس کی گاڑیاں آ گئی تھیں۔ 2-3 لیڈی کانسٹیبل مجھے گرفتار کرنے کے لیے اندر تک آ گئی تھیں۔ مجھے بہت برا لگ رہا تھا۔ اس آدمی نے تو کہا تھا کہ تم دوبارہ جیل نہیں جاؤ گی، تم میری بات مان لو، اس جانور کو اپنے کمرے میں رکھ لو اور تم خود بھی یہیں سو جاؤ، تمہاری ہر مراد۔ یہ آدمی تو کچھ بھی نہیں کر سکتا، یہ تو صرف اور صرف مجھے بہکا رہا ہے، میرے ذہن کو منتشر کرنے کی کوشش کر رہا ہے۔ میں یہی باتیں سوچ رہی تھی، کانسٹیبل نے میرے ہاتھ میں ہتھ کڑی پہنا دی، مجھے دوبارہ سے پولیس کی گاڑی میں بٹھا دیا گیا۔ میں وہاں بیٹھی تو کانسٹیبل شازیہ میری طرف مڑی اور بولی، تمہیں کیا لگا تھا تم یہ 2 نمبریاں کر کے جیل سے فرار ہو جاؤ گی؟ تمہیں تمہارے جرم کی سزا ضرور ملے گی۔ اس نے مجھے سختی سے یہ کہا تھا تو میں اس کی طرف ہکا بکا ہو کر دیکھنے لگی۔ تم ایسے کیا دیکھ رہی ہو؟ یہی سوچ رہی ہوگی نا کہ تمہیں جیل سے نکالنے والی بھی تو کانسٹیبل سائمہ ہی تھی، تو وہ بھی گرفتار ہو چکی ہے، اسے اس کی نوکری سے بھی معطل کیا جا چکا ہے۔ اب تمہاری خیر نہیں، جو کچھ تم نے کیا ہے تم اس کی سزا بھی بھگتو گی اور اپنے جرم کی بھی۔ یہ باتیں کرتے ہم لوگ واپس جیل تک آ گئے تھے مگر کانسٹیبل سائمہ وہاں جوں کی توں کھڑی تھی۔ میں حیران تھی کہ کانسٹیبل سائمہ کو تو گرفتار ہونا تھا مگر وہ تو وہیں کی وہیں کھڑی تھی۔ میں نے شازیہ کی طرف مڑ کر دیکھا تو اس کے چہرے پر کوئی تاثر نہیں تھا۔ وہ تو خود حیران تھی کہ کانسٹیبل سائمہ گرفتار کیوں نہیں ہوئی، جبکہ کانسٹیبل شازیہ کے مطابق وہ بہت بڑے جرم کا حصہ بنی تھی۔ اس نے رات کے وقت ایک قیدی مجرمہ کو جیل سے بھگایا تھا اور کسی اور آدمی کے حوالے کیا تھا۔ اب اسے جیل میں ایک تو قید کاٹنا پڑے گی اور دوسرے یہ کہ وہ اپنی نوکری سے بھی معطل ہوگی۔ مگر کانسٹیبل سائمہ کے چہرے پر کوئی پریشانی اداسی نہیں تھی، نہ ہی وہ اپنی نوکری سے معطل ہوئی، نہ ہی اسے گرفتار کیا گیا۔ میں حیرت سے اسے دیکھ رہی تھی۔ کانسٹیبل سائمہ کو دیکھ کر مجھے بھی ایک تسلی مل رہی تھی کہ اب میرے ساتھ بھی اچھائی کا ہی معاملہ ہوگا، کیونکہ جب میرا ساتھ دینے والی عورت گرفتار نہیں ہوئی، اسے کوئی سزا نہیں ملی تو مجھے کیوں ملے گی۔ بس اسی تسلی کے ساتھ میں واپس کال کوٹری میں چلی گئی، جہاں پر اب مجھے اپنی خوش قسمتی کا انتظار جرم میں جیل کی اس کال کوٹری میں لائی گئی تھی۔ میں نے تو کبھی ایسا کرنے کے بارے میں سوچا ہی نہیں تھا، مگر غصہ انسان کو کس قدر بہکا دیتا ہے یہ اسے خود سمجھ میں نہیں آتا، اور میرے ساتھ بھی ایسا ہی ہوا تھا۔ میری جٹھانی تو بچ گئی، اس کی تو زندگی نہیں گئی، پر میرا مقدر ضرور برباد ہو گیا۔ اب میں سوچ رہی تھی کہ کیا پتہ زندگی بھر میں یہاں سے باہر آ پاؤں گی بھی یا نہیں، کہ تبھی انہیں بھاری قدموں کی آواز سنائی دی۔ یہ وہی آدمی تھا جو مجھے پہلی بار اس سیل سے باہر لے کر گیا تھا۔ اب تو اس کے قدموں کی آواز سن کر مجھے پریشانی نہیں بلکہ خوشی ہوئی تھی۔ جیسے ہی وہ میرے سیل کے قریب آیا میں نے اس کی طرف دیکھا، مجھے اب ذرا بھی ڈر محسوس نہیں ہو رہا تھا۔ وہ تو لال آنکھوں والا وہی بوڑھا تھا
जिसे मैंने देखा और फिर पहचान गई। क्या बात है, अब यहाँ क्यों आए हो? तुमने अपना वादा भी पूरा नहीं किया। मेरी बात सुनना थी कि उसकी आंखों से आंसू निकल पड़े। मैं उसे रोता देखकर हैरान रह गई। मुझे माफ़ कर देना बेटी, मैं खुद बहुत मजबूर हूँ। उसकी आंखों से निकलते आंसू देखकर मैं भी परेशान हो गई। क्या हुआ है बाबा जी, मुझे बताइए। फिर उसने जो बात की थी वो बड़ी ही परेशान कुन थी। बेटे, मेरी उम्र तो 80 साल है। लोगों ने मुझे बहुत हवालों से बदनाम किया हुआ है। पहले मेरा एक आस्ताना हुआ करता था जहाँ बांझ औरतें आती और उम्मीद से हो जाती थीं। बस यही करते करते मेरी एक शोहरत फैल गई। वो तो अल्लाह का एक फ़ज़ल था जिसे मैंने इस्तेमाल भी किया, मगर जब मुझसे गलती हुई तो वो फ़ज़ल मुझसे छिन गया। उसके बाद जो मेरे साथ हुआ मैं तुम्हें बता नहीं सकता। जैसे जैसे मेरी करामतों की खबर वज़ीर साहिब तक पहुंची, हमारे इलाके के वो बड़े थे, उन्होंने मुझसे कहा कि तुम्हें मेरी बेटी का इलाज करना होगा। उनकी एक 14 साला बेटी है, उसमें कोई बहुत बड़ी बीमारी है जिसका इलाज नहीं। बज़ाहिर तो वो सेहतमंद नज़र आती है, मगर उसकी ज़िंदगी 6 साल रह गए हैं। डॉक्टर्स के मुताबिक वो कभी ठीक नहीं हो पाएगी। वज़ीर साहिब ने तो मेरी ज़िंदगी हराम कर दी। मुझे कहते हैं, उन्होंने मुझसे कहा कि तुमने अगर मेरी बेटी का इलाज नहीं किया तो मैं तुम्हें ज़िंदा गाड़ दूँगा। अब बताइए भला, ऐसे कौन सी करामत काम करती है जब एक पीर के सर पर डंडा रख दिया जाए? मैं क्या करता? मैंने उनके सामने एक ऐसी शर्त रखी जो मेरी नज़र में उनके लिए काबिल कबूल भी नहीं थी और वो ऐसा कर भी नहीं सकते थे। मैंने उन्हें कहा, मुझे एक ऐसी औरत चाहिए जिसने पहले किसी औरत का कत्ल किया हो और वो काल कोठरी में पड़ी हो। इससे पहले उन्होंने मुझे एक औरत ला कर दी, मगर वो कातिला नहीं थी। मैंने उस औरत को छोड़ दिया। वज़ीर साहिब को मना कर दिया कि इस औरत के साथ अमल नहीं हो सकता। पता नहीं क्यों मुझे तुम मज़लूम लगती थी। मैंने तुम्हारा इंतखाब किया कि इसी बहाने तुम्हारी भी मदद हो जाएगी। मैं वज़ीर साहिब से कहूँगा कि वो तुम्हारी भी मदद करें, तुम्हें जेल से रिहाई दिलवा दें। इसीलिए मैं तुम्हें वहाँ लेकर गया। मगर इंसान की किस्मत में हमेशा वो नहीं होता जो उसने सोचा होता है। जानती हो मेरे साथ क्या हुआ? मैंने तो पीर साहिब को दिखाने के लिए घोड़े वाला अमल किया। मैंने काले रंग का घोड़ा लाकर उस कमरे में बांध दिया और तुम्हें भी वहाँ सोने का कहा। मैंने कहा मैं तो यहाँ अमल करूँगा, जबकि मैं खुद दूसरे कमरे में सो गया। मैंने वज़ीर साहिब को ये सब कुछ दिखाने के लिए किया ताकि उन्हें मालूम हो कि मैं कोई ख़ास अमल कर रहा हूँ। अमल क्या करना था बेटी? मैं तो खुद नहीं समझ पाता कि मेरे साथ हो क्या रहा है। मुझसे बहुत बड़ी गलती हो गई। जो मुझे करामतें मिलीं और मैंने उनका सही इस्तेमाल नहीं किया। अब लोगों को यकीन ही नहीं आता। लोग ये समझते हैं कि शायद मैं बहाने कर रहा हूँ। मेरी तो बदनसीबी मेरे सर पर आन पड़ी है, क्योंकि वज़ीर साहिब की बेटी फिर से बीमार हो गई है और अब शायद हम दोनों ही ना बच सकें। ये कहकर वो वहाँ से चला गया। मैं सोचने लगी कि लोग कितने जाहिल हैं। हम तो यहाँ सज़ा काटने आए ही हैं। जिनका कोई कसूर नहीं, सज़ा उनको भी मिल रही है। उस वक्त मुझे अपने कैद खाने में होने पर सारा गम ख़त्म हो गया था, क्योंकि जो बाहर हैं वो भी किसी न किसी तरीके से कैद ही हैं। इस दुनिया में हकीकी मानों में आज़ाद तो कोई भी नहीं। आपको अगर ये कहानी अच्छी लगी है तो इस वीडियो को लाइक कीजिए और इस तरह की मज़ीद कहानियाँ सुनने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। कहानी सुनने का शुक्रिया। आपसे मुलाकात होगी अगली वीडियो में। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।